अस्सलाम वालेकुम, मैं वजाहत अली शाह आज आप लोगों के साथ एक और वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। जिस तरह मार्च से अब तक हमारा पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया लॉकडाउन से गुजर रही है। पाकिस्तान में आज इदारे खुल गए हैं और स्पेशली एजुकेशन सेक्टर। आप लोगों ने एक चीज़ नोट की होगी कि लॉकडाउन में कुछ मतलब हमारे पाकिस्तानी जो हमारी कौम का हमारी आवाम का एक जज्बा है, एक कमिटमेंट है, एक इंतुजियाज़म है कि मुश्किल हालात में कौम आवाम जाग जाती है। तो आप लोगों ने इस दौरानिए में भी जो मार्च से भी चल रहा था कोविड-19 में, कोरोना वायरस में, आप लोगों ने एक चीज़ नोट की और वो था कि राशन डिस्ट्रीब्यूशन बहुत ज़्यादा हुआ था। इस तरह के वॉलंटियर सामने आए थे, इस तरह के एक्टिविस्ट सामने आए थे जिन्होंने कभी पहले ये काम नहीं किया था। तो सबसे पहले तो मैं उन लोगों को दाद तहसीन पेश करता हूँ कि जिन्होंने अपना रोल प्ले किया, अपनी ज़िम्मेदारी का एहसास उनको हुआ और उन्होंने अपनी मदद आपके तहत दूसरों तक वो लोग पहुँच गए। अच्छा, ये जो वीडियो मैसेज है, ये जो पैगाम मैं देना चाहता हूँ, ये उन रज़ाकारों के लिए है या उन डोनर्स के लिए है जो वो एक्टिविस्ट जिन्होंने अपना रोल प्ले किया था कोविड में। मोस्ट प्रॉबली चांसेस है कि शायद दुनिया दोबारा लॉकडाउन की तरफ चली जाए, क्योंकि इंग्लैंड में मेरा दोस्त है, उन्होंने मुझे बताया है कि 2 दिनों में 6000 केसेस सामने आए हैं। बार्सिलोना में मेरा कुछ एक कज़न है, वो बता रहा था कि 15000 केसेस सामने आए हैं। पाकिस्तान में आज इदारे खुल गए, तो इस इदारे खुलने के साथ ही कोरोना के केसेस कुछ सामने आए हैं, असातिज़ा में भी और स्टूडेंट्स में भी। इस तरह न्यूज़ में चल रही थी इस तरह की खबरें। मोस्ट प्रोबेबली चांसेस है कि दुनिया दोबारा लॉकडाउन की तरफ चली। हम नहीं चाहेंगे, अल्लाह ना करे कि इस तरह हो, लेकिन अगर जस्ट इन केस अगर इस तरह हुआ तो ये जो मैसेज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ, स्पेशली रज़ाकार और जो डोनर्स है, जो वॉलंटियर्स है या जो डोनर्स है, उन लोगों के लिए मैसेज है कि जो पिछला लॉकडाउन गुजरा था, और मैं इसको पिछला और अगला इस तरह आप लोगों के सामने अब ये बात करूँगा ताकि ज़्यादा बेहतर समझने में आसानी हो। जो पिछला लॉकडाउन था उसमें मैंने ख़ुद इस तरह का एक रोल प्ले किया था। कुछ इदारों के साथ भी मैंने काम किया और एज ए वॉलंटियर भी मैंने इस तरह का काम किया था, राशन डिस्ट्रीब्यूशन का। जो मुझे लगा कि इस बंदे की मदद करनी चाहिए, सफ़ेद पोश है, इसका रोज़गार ख़त्म हो गया है लॉकडाउन की वजह से, तो मैंने अपना मुझसे जितना हो सकता था मैंने वो किया था। लेकिन मेरे सामने कुछ इस तरह के केसेस आए थे कि मुझे लगा कि इसको हाईलाइट ज़रूर होना चाहिए। मैं आप लोगों के साथ कुछ सिचुएशन सामने रख रहा हूँ, इससे आप लोगों को अंदाज़ा हो जाएगा कि बेसिकली मैं कहना क्या चाहता हूँ। मर्दान, पेशावर, सवाबी और इटली, आप लोगों ने ये नाम याद रखने हैं। इससे रिलेटेड मैं आप लोगों के सामने एक कहानी रख रहा हूँ। इटली में मेरा एक दोस्त है, उन्होंने मुझे फ़ोन किया कि यार इस तरह मर्दान में उसका दोस्त है। इटली का दोस्त ने मुझे फ़ोन किया और उन्होंने कहा कि मर्दान में उसका दोस्त है, वो बेसिकली डायलिसिस पे है, दोनों गुर्दे ख़राब हो गए हैं और बहुत टफ़ टाइम गुजार रहा है, हालत बड़ी ख़राब है, कोरोना की वजह से रोज़गार ख़त्म हो गया है, फैमिली में इस तरह कोई सरबराह नहीं है कि उसकी फ़ैमिली को सपोर्ट करे, तो काइंडली आप उसके लिए जितना हो सकता है उसके लिए कर दें। मुझे मतलब ज़ाहिर बात है कि एक बंदे में जब एक जज्बा होता है, स्पेशली जब लॉकडाउन के दौरान, तो आप लोगों को लॉकडाउन में स्पेशली फ़ेक और जेन्युइन में पता नहीं चलता कि कौन ज़कात, राशन, मदद का मुस्तहिक है, कौन नहीं है, क्योंकि लॉकडाउन में हर बंदा मज़लूम लग रहा था, बेरोज़गारी इतनी हो गई थी। तो मैंने इटली के दोस्त से कहा कि आप इस तरह कर दे कि उसके जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं, इंक्लूडिंग उसका फ़ोन नंबर, वो मुझे सेंड कर दे, मैं उससे ख़ुद बात कर लूँगा। ठीक है, उन्होंने इस तरह किया, मुझे उसके डॉक्यूमेंट सेंड किए, उसका फ़ोन मुझे सेंड किया। मैंने उनको फ़ोन किया, मर्दान के जो दोस्त था मेरा, उसको मैंने फ़ोन किया। मर्दान वाले से मेरी बात हो गई और उससे मैंने जितनी जो रेगुलर जो डिटेल हम लेते हैं वो मैंने ले ली, और उसके बाद वो मैसेज मैंने बनाकर जितने भी हमारे सोशल वर्क या वॉलंटियर के जो व्हाट्सएप ग्रुप्स है या जो फेसबुक ग्रुप्स है उसमें मैंने सर्कुलेट करना स्टार्ट किया। तो इतने में पेशावर से एक और दोस्त था, दोस्त तो उस टाइम नहीं था, अब दोस्त बन गया है, और एक पेशावर का जो दोस्त था उसने मुझे अप्रोच किया और उन्होंने मुझे कहा कि जो मर्दान का जो बंदा जो डायलिसिस पे है, जिसका आप ये कैंपेन चला रहे हैं, सितंबर 2019 से इस बंदे के साथ हमारी टीम मदद कर रही है और सो फार 3 लाख हमने इस बंदे पर लगाए हैं और हम हर 3 माह बाद इसके पास 3 माह का राशन पहुंचा देते हैं। मतलब एक दफ़ा हम इसके पास चले जाते हैं तो हम 3 माह का राशन इसको दे देते हैं। ये मुझे पेशावर के दोस्त ने कहा कि मर्दान के दोस्त के हवाले से उसकी ये रिपोर्ट थी। मैंने जब मर्दान वाले से बात की थी तो मर्दान वाले ने कहा कि यार मेरे साथ कोई किसी भी किस्म की मदद नहीं करता। पेशावर के दोस्त ने ये कहा।
اتنے میں نے دوبارہ اٹلی والے کو فون کیا کہ یار آپ جس بندے کی جو ڈیٹا آپ نے مجھے سینڈ کیا ہے وہ تو اس کا تو کیس یہ نکلا ہے. انہوں نے کہا کہ نہیں ایسا نہیں ہو سکتا, آپ ذرا ایک دفعہ اس سے بات کر لیں. میں نے کہا ٹھیک ہے. میں نے اس سے بات کر لی. میں نے مردان والے کو فون کیا. مردان والے نے کہا کہ یار میرے ساتھ کسی نے بھی کسی قسم کی کوئی مدد نہیں کی. میں نے دوبارہ پشاور والے کو فون کیا کہ یار آپ تو کہہ رہے تھے کہ آپ نے 3 لاکھ کا اس کے ساتھ کیا ہے, آپ نے راشن 3 ماہ کا دیا ہے, وہ تو بتا رہا ہے, وہ تو بالکل صاف انکار کر رہا ہے, یہ کیا بات ہوئی؟ تو اس نے کہا کہ آپ مجھے تھوڑا سا ٹائم دے دیں. پشاور والے نے کہا اور میں آپ کو کنفرم چیک کر کے آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کے ساتھ ہماری ٹیم نے کتنی مدد کی ہے. تو اس نے کہا تھا کہ بھائی صاحب 3 نہیں 3,30,000 کی ہم نے اس کے ساتھ مدد کی ہے. اب میں نے دوبارہ مردان والے کو اپروچ کیا کہ بھائی یہ بندہ تو یہ بتا رہا ہے, وہ پھر انکاری ہو گیا. اچھا اس میں اس طرح ہے کہ میرا ایک دوست ہے مردان میں, اس کو میں نے کہا کہ یار آپ جا کر اس کو تھوڑا سا دیکھ لے کہ جانچ پڑتال کر لے کہ یہ حالات کیا ہے. اچھا کرتے کرتے ہم یہاں تک پہنچ گئے کہ وہ بندہ اٹلی, پشاور, مردان, سوابی اور دبئی ان سب ایریا سے اس کے لیے مدد پہنچ رہی ہے. کوئی پیسوں کی شکل میں مدد کر رہا ہے اس کی. اچھا یہ انہوں نے بڑا زبردست قسم کا کاروبار ویسے بنا دیا ہے. کوئی کسی کو کہتا ہے کہ نہیں مجھے پیسوں کی ضرورت نہیں ہے, آپ بس میرے لیے راشن کا بندوبست کر دیں. اچھا کسی کو کہتا ہے کہ نہیں مجھے راشن نہیں چاہیے, اگر آپ تھوڑا سا میرے ساتھ دوائیوں کا انتظام کر لیں. کسی کو چاہیے کہ مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے. تو اس طرح یہ لوگ لگتے ہیں کہ جنون ہے لیکن یہ ہوتے فیک. ان لوگوں نے اس قسم کے کاروبار سٹارٹ کیے ہیں. اچھا اس سے ہوتا کیا ہے ویسے جب ہم اس طرح کا کوئی بغیر جانچ پڑتال کے اس طرح کے اقدام سٹارٹ کر لیتے ہیں؟ ہم تو ایک ایمانی جذبے کے مطابق یہ کام کر رہے ہوتے ہیں, لیکن اگر دیکھا جائے تو ہم ذہنی طور پر ان لوگوں کو اپاہج بھی بنا رہے ہوتے ہیں. اور سب سے خطرناک بات, جو مستحقین ہیں, جو واقعی میں ہماری امداد کے مستحقین ہوتے ہیں, ان تک یہ راشن نہیں پہنچتی. جو اسپیشلی جو لاک ڈاؤن میں جو سفید پوش لوگ تھے, جن سے آپ پوچھ بھی لیتے تب بھی وہ کہتے کہ نہیں ہمارا گزارا چل رہا ہے, حالانکہ ان کے بڑے حالات ٹائٹ ہو گئے تھے اس سچویشن کی وجہ سے. ایک اور میرے گاؤں کا ایک واقعہ ہے. ایک خاتون تھی, انہوں نے میرے ایک دوست کو اپروچ کیا کہ بیٹا آپ ذرا نا میرے پاس 60 بوتلیں جمع ہو گئی ہیں, آپ کائنڈلی اس کو ذرا بازار میں بیچ کے آؤ. تو میرا جو دوست تھا اس نے سوچا ہوگا کہ یار یہ پلاسٹک کی بوتلیں ہوگی, خالی ہوگی. وہ چلا گیا کباڑیے کے پاس. جب کباڑیے والے سے پوچھا تو کباڑیے والے نے کہا کہ یار آپ ذرا کنفرم کر لے کہ یہ بوتلیں خالی ہے یا بھری ہوئی ہے. تو میرا دوست واپس خاتون کے پاس آیا تو خاتون نے کہا کہ نہیں بھائی یہ خالی نہیں ہے, یہ روح افزا کی بھری ہوئی بوتلیں ہیں. اب آپ خود اس سے اندازہ لگا لیں 60 روح افزا کی بوتلیں تھیں. اب یہ صرف بوتلیں نہیں ہوگی, اس کے ساتھ دال بھی ہوگی, چینی بھی ہوگی, باقی راشن بھی ہوگا, گھر کا سامان جتنا بھی ہوگا. اب اس ایک گھر میں جتنا بھی راشن جاتا ہے تو اگر اس کے باوجود بھی ان کے پاس اگر کوئی اور بندہ امداد کے لیے مدد کے لیے آ جائے تو یہ انکار نہیں کرتے. میں ہرگز اس کے خلاف نہیں ہوں کہ آپ لوگ ان لوگوں کی مدد نہ کریں, لیکن مدد کرنے سے پہلے تھوڑا سا جانچ پڑتال ضرور کر لیا کریں. اپنے سوشل گروپس بنائیں, واٹس ایپ کے گروپس بنائیں, فیس بک کے گروپس بنائیں. اگر آپ کے کمیونٹی میں آلریڈی کوئی یہ کام کر رہا ہے تو اس کے ساتھ ضرور رابطہ قائم کر لے, کیونکہ یہ کار خیر ہے. اس میں کسی بھی قسم کا کوئی بھی تضاد نہیں ہونا چاہیے. اگر آپ کا ذاتی کسی کے ساتھ رنجش ہے تو وہ بھی ختم کر لے اور آپ ایک ساتھ ہو کر سوسائٹی کو, معاشرے کو ساتھ لے جا سکتے ہیں. میں وجاہت علی شاہ انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو ضرور آپ کی خدمت میں ایک اور ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوگا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. دس از وجاہت علی شاہ سائننگ آؤٹ. اللہ حافظ.